अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मुस्लिम दुनिया के पहले अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की मैस प्रोडक्शन में जाने और पाकिस्तान की जानिब से इसकी मुमकिन एक्विजिशन पर बात करेंगे। इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की तमाम सलाहियतों, इसके रडार्स और वेपन्स को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। मुस्तकबिल की जंगों, ख़ास तौर पर एयर कॉम्बैट डोमेन में अनमैन्ड टेक्नोलॉजी गलबा हासिल कर लेगी। इसी अफादियत को पेश नज़र रखते हुए तुर्की ने अपने रिसोर्सेज से अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की डेवलपमेंट का आगाज़ अब से चंद साल पहले किया। बेकर कंपनी के कज़रिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को मुस्लिम दुनिया का पहला अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट करार दिया जाता है। कज़रिल्मा तुर्क ज़बान में सुर्ख सेब को कहते हैं और इसकी तारीखी तौर पर बड़ी अहमियत है, जो इससे पहले हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी बेकर के तैयार करदा कज़रिल्मा की फर्स्ट फ्लाइट 14 दिसंबर 2022 को कंडक्ट की गई। इसके बाद इस पर 7 मुख्तलिफ नौइयत की टेस्ट फ्लाइट और ग्राउंड टेस्ट कंडक्ट किए जा चुके हैं, जबकि मुमकिन तौर पर इस पहले प्रोटोटाइप के साथ वेपन्स की इंटीग्रेशन का काम भी मुकम्मल किया जा चुका है। फ्रेंड्स, बेकर कंपनी के सीनियर ऑफिशियल ने गुज़श्ता रोज़ अपने हालिया इंटरव्यू में कहा है कि कज़रिल्मा की मैस प्रोडक्शन इस साल यानी 2024 में बाकायदा शुरू कर दी जाएगी, जबकि इस पर इब्तदाई टेस्टिंग और तमाम तर मराहिल इससे पहले या तो मुकम्मल कर लिए गए या फिर बहुत जल्द मुकम्मल कर लिए जाएंगे। कज़रिल्मा की इस साल मैस प्रोडक्शन की सूरत में ये दुनिया का पहला मैस प्रोड्यूस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट बन जाएगा। ख्याल रहे कि तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ अनका 3 के नाम से एक और अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट भी मुतारिफ करवा चुकी है, जिसकी फर्स्ट फ्लाइट अब से चंद रोज पहले बाकायदा कंडक्ट की गई थी। कज़रिल्मा के डिज़ाइन में ख़ास तौर पर लो रडार क्रॉस सेक्शन का ख्याल रखा गया है। इस सलाहियत की बदौलत ये एयरक्राफ्ट लो विजिबिलिटी यकीनी बना सकेगा। दीगर एडवांस फीचर्स में ऑटोमेटिक लैंडिंग एंड टेक ऑफ, हाई मनूवरेबिलिटी, लाइन ऑफ साइट और बियॉन्ड लाइन ऑफ साइट यानी सैटेलाइट कम्युनिकेशन जैसे फीचर्स कज़रिल्मा में मौजूद होंगे। इस पर तुर्की का मकामी एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रडार इस्तेमाल किया जाएगा, जो इसको हाई लेवल ऑफ सिचुएशनल अवेयरनेस देगा। इस अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में शॉर्ट टेक ऑफ एंड लैंडिंग की बदौलत इसको तुर्की की मकामी एनादोलू कैरियर से भी ऑपरेट किया जा सकेगा। ख्याल रहे कि इस कैरियर पर तुर्की TB3 ड्रोन को भी ऑपरेट करने का मंसूबा रखता है, जो बेकर कंपनी ही तैयार कर रही है। TB3 ड्रोन की भी इब्तदाई टेस्टिंग तकमील के मराहिल में है और इसकी भी मैस प्रोडक्शन नियर फ्यूचर में मुतवक्की है। फ्रेंड्स, कज़रिल्मा पर 1500 किलोग्राम एक्सटर्नल पेलोड कैपेसिटी के साथ इस अनमैन्ड प्लेटफॉर्म पर वैरायटी ऑफ वेपन्स को कैरी किया जा सकेगा, जिस पर हम आगे चलकर तफसीलन बात करेंगे। कज़रिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की अगर बुनियादी खसूसियात की बात करें तो इसका कॉम्बैट रेडियस 920 किलोमीटर से ज़ायद और ये 30,000 फीट की बुलंदी पर ऑपरेट कर सकेगा। इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 6 टन यानी 6,000 किलोग्राम बताए गए हैं, जबकि ये 1500 किलोग्राम पेलोड को एक्सटर्नली कैरी कर सकेगा। इसके इब्तदाई वर्जन की स्पीड मार्क 0.6 यानी 740 किलोमीटर पर आवर से ज़ायद होगी। ताहम बाद के वर्जन जिसमें ज़्यादा पावरफुल इंजन इस्तेमाल किया जाएगा, इसकी बदौलत इसकी स्पीड मार्क 1 से 1.5 के दरमियान होगी। कज़रिल्मा 5 घंटों तक मुसलसल फ़िज़ा में रहने के काबिल होगा, जबकि इसमें सैटेलाइट कम्युनिकेशन, फुली ऑटोनोमस टेक ऑफ एंड लैंडिंग के अलावा हाई मनूवरेबिलिटी जैसे फीचर्स मौजूद होंगे। तुर्की ने मुराद के नाम से ड्रोन्स और अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जैसा कि कज़रिल्मा के लिए एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रडार डेवलप किया है। अब से 2 रोज़ पहले ही ये खबर दी गई है कि इस रडार को ना सिर्फ अकिंची ड्रोन बल्कि अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के साथ भी इंटीग्रेट कर दिया गया है। तुर्क हुकाम का कहना है कि 2024 में इस रडार के फ्लाइट टेस्ट मुकम्मल कर लिए जाएंगे और फिर ये बड़ी तादाद में तुर्क ड्रोन्स, अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट और F-16 पर इस्तेमाल किया जाएगा। फ्यूचर में इसे हुरजेट और अनका 3 अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पर भी इस्तेमाल किया जाना है। इस रडार में सिमल्टेनियसली एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड सर्वेलेंस और टारगेट एक्विजिशन जैसी सलाहियत मौजूद है, जबकि इसमें ऑटो टारगेट रिकग्निशन,
الیکٹرانک سپورٹ اور الیکٹرانک اٹیک جیسے فیچرز کا بھی دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس ریڈار کی بدولت قزل علمہ کو ہائی سچویشنل اویئرنیس حاصل ہوگی، جو اسے اس کلاس میں فیوچر کے کامبیٹ سینیریو میں مزید لیتھل بنانے میں مددگار ثابت ہے۔ فرینڈز، بیکر کمپنی قزل علمہ کا سب سے لیتھل ایئر ٹو گراؤنڈ ویپن ترک ساختہ سوم کروز میزائل ہوگا، جو 250 سے لے کر 280 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ ایئر ٹو سرفیس یعنی اینٹی شپ رول میں اس آن مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ پر راکٹسان کا اب سے کچھ عرصہ پہلے متعارف کرایا جانے والا جیکر اینٹی شپ کروز میزائل اس کے آرسنل کا حصہ ہوگا۔ جیکر میزائل 150 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے، جبکہ اس میزائل کو ایئر ٹو گراؤنڈ مشنز میں بھی بوقت ضرورت یوز کیا جا سکتا ہے۔ ایئر ٹو ایئر رول میں اس آن مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ پر ترکی کے مقامی بوزدوگان اور گوگدوگان ایئر ٹو ایئر میزائلز بھی کیری کیے جا سکیں گے۔ دیگر ویپنز میں ایم سیریز کے سمارٹ مائکرو منیشن جیسا کہ 30 کلومیٹر رینج رکھنے والا MAM-T اور حالیہ IDF دفاعی نمائش میں پریزنٹ کیے جانے والا MAM-T کا انفراریڈ گائیڈڈ میزائل جس کی رینج 50 کلومیٹر ہے، وہ بھی اس کے فیوچر ویپن پیکج میں شامل ہوں گے۔ بیکر کمپنی کا سمارٹ کروز میزائل کمان کش کا فیوچر ویریئنٹ بھی قزل علمہ پر استعمال کیا جائے گا، جس کی رینج 200 کلومیٹر سے زائد بتائی جاتی ہے۔ خیال رہے کہ کمان کش پہلے ہی بیکر کمپنی کے اکینجی ڈرون کے ساتھ انٹیگریٹ اور ٹیسٹ کیا جا چکا ہے۔ کوزگون گائیڈڈ منیشن بھی اس ایئر کرافٹ کے ویپن پیکج کا حصہ ہوں گے، جو 40 سے لے کر 60 کلومیٹر کی رینج رکھتے ہیں۔ فرینڈز، یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ پاکستان ترک کمپنی بیکر کے ہائی آلٹیٹیوڈ لانگ انڈیرنس ڈرون اکینجی کا پہلا ایکسپورٹ یوزر ہے، جبکہ ترک کمپنی بیکر پاکستان کے نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک میں اپنے آفس کے ساتھ پہلے ہی مختلف پروجیکٹس پر پاکستان کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ اس وقت دونوں ممالک نہ صرف لوٹری منیشن، اکینجی ڈرون کے ساتھ مختلف ویپنز کی انٹیگریشن، کیگم ایئر لانچ میزائل اور دیگر پروگرامز پر کام کر رہے ہیں، بلکہ خان ایئر کرافٹ کے پروجیکٹ پر بھی دونوں کے درمیان بڑے لیول پر کوآپریشن موجود ہے۔ اس پس منظر اور فیوچر کی پاک فضائیہ کی کامبیٹ نیڈز کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ بات کسی حد تک وثوق سے کی جا سکتی ہے کہ پاکستان ترک کمپنی بیکر کے قزل علمہ آن مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کو بھی ایکوائر اور انڈکٹ کرے گا۔ پاکستان کی جانب سے اگر قزل علمہ کا انتخاب کیا جاتا ہے تو اس صورت میں اس کے فیوچر ٹوین انجن ویریئنٹ اور زیادہ ایڈوانس صلاحیتوں سے لیس ورژن تک بھی ایکسیس حاصل ہو سکے گی، جس میں مزید ایڈوانس ویپنز اور سینسرز کی توقعات ہیں۔ فرینڈز، اگر آپ ترکی کے TB2 ڈرون اور اکینجی ڈرون کی تمام تر تفصیلات اور اس کا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ان دونوں ٹاپکس پر ہماری کمپریہنسو ویڈیوز کا لنک آپ کو اینڈ سکرین پر مل جائے گا۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بیکر کے قزل علمہ آن مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کی تمام تر صلاحیتوں، اس کی فیوچر میں میس پروڈکشن اور پاکستان کی جانب سے ممکنہ ایکوزیشن کے بارے میں بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔